السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. आज हमारा आयत नंबर 267 से आगाज होता है और रकू नंबर जो है हमारा 5 है, तीसरा पारा चल रहा है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनू, जो ईमान लाए हो, अनफिकू, नून फा और काफ इसका रूट वर्ड है, अनफिकू, खर्च करो, मिन तय्यिबाती, पाकीज़ा चीजों में से, माँ जो कसब तुम, कमाई तुमने, कसबा होता है कसब तुम, कमाई तुमने, जो तुमने कमाई की उसमें से, पाकीज़ा चीजों में से, अच्छी चीजों में से खर्च करो। अमीम्मा, और उसमें से जो, अखरजना, खरजा से है ये लफ्ज, अखरजना, निकाला, ना हमने, लकुम, तुम्हारे लिए, मिनल अर्दी, जमीन से, वला, और ना, तयम्ममू, तुम इरादा करो, या मीम मीम इसका रूट वर्ड है, वला तयम्ममू कौन सा फेल है? तयम्ममू, जी, फेल नहीं है, ठीक है जी। अल खबीसा, नापाक का, मिनहू, उसमें से जो, तुम फिकून, तुम खर्च करते हो, नून फाकाफ, वलस्तुम, हालांकि नहीं, तुम, लस्तुम, लस्ता, लस्ता, लाम सीन और या इसका रूट वर्ड है, सॉरी, लाम या सीन, लईसा इसका रूट वर्ड है, लईसा नहीं, वलस्तुम, और हालांकि नहीं तुम, भी अखीदी ही, अखादा से है ये लफ्ज, भी अखीदी ही, लेने वाले ही इसे, इल्ला, मगर, अन, ये के, तो गमीजू, तुम चश्म पोशी कर जाओ, गाइन मीम और जौद, इस अन ने क्या किया है? अन ने क्या किया है? ये अन कौन से अस्मा में से आपको याद है? हमने पढ़ा है, नून गिरा दिया है, और ये क्या करता है? अन क्या देता है? अगर वाहिद होता तो क्या करता? मुशब्बाह बिल फेल जो होते हैं वो क्या उसके साथ आते हैं, फेल के साथ? हम्म, मुशब्बाह बिल फेल जो होते हैं वो आ, उसके साथ, फेल के साथ आते हैं या सिर्फ वो इसम के साथ आते हैं? तो ये तगमीज़ क्या है, इसम है या फेल है? जी, तो ये तो फेल है ना, ये अन है, ये इन्ना नहीं है। अन तुगमीजू, के तुम चश्म पोशी कर जाओ, फी ही, इसमें, वालमू, और जान लो, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, गनीयुन, बहुत बेनियाज है, हमीदुन, बहुत तारीफ वाला है, यानी कि वो तारीफ करने के काबिल है, तारीफ वाला है, उसकी तारीफ बयान की जाती है। अशैतानु, शयातीन, शैतान, अशैतानु, शैतान, याइदुकुम, याइदुकुम, वाओ आइन और दाल इसका रूट वर्ड है, जिसका मतलब है यहाँ पर किया जाएगा डराना। याइदुकुम, वो डराता है, कुम, तुम्हें, अल फक्रा, किससे? फकर से, फकर यानी फकीरी से, गुर्बत से, वो यअमुरुकुम, और वो हुक्म देता है, अमर देता है, कुम, तुम्हें, बिलफहशाई, बेहयाई का, फहश कामों का, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, याइदुकुम, वादा करता है, तुमसे, यहाँ पर आप इसको ये भी कह सकते हैं, वो डराता है तुमसे, तुम्हें, याइदुकुम, वो वादा करता है, तुमसे, मगफिरतन, मगफिरत का, मिन्हु, अपनी तरफ से, फजलन, और फजल का, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, वासिउन, वसअत वाला है, अलीमुन, बहुत इल्म वाला है, खूब जानने वाला है। युक्ति, वो देता है, आतई से है ये लफ्ज, युक्ति फिल मुजारे है, युक्ति, वो देता है, अल हिकमता, हिकमत को, मई यशाउ, जिसे वो चाहता है, व मई युक्ता, और जो कोई, युक्ता, दिया गया, अल हिकमता, हिकमत,
اور جو کوئی حکمت دیا گیا، فقط تو تحقیق، اوتیا وہ دیا گیا، خیرن کثیرن بہت زیادہ خیر، کثیر خیر دیا گیا، وما اور نہیں، یذکروا اور نہیں، یذکروا نصیحت پکڑتے، الا مگر، اولو الالباب عقل والے، وما اور جو انفقتم خرچ کیا تم نے، من نفقات کوئی خرچ، نون فا اور قاف، کوئی خرچ جو تم خرچ کرتے ہو اس میں سے کوئی خرچ جو کیا، او یا نظر تم نظر مانی تم نے، من نظر کوئی بھی نظر، فإن اللہ تو بے شک اللہ تعالی، یعلمہ وہ جانتا ہے، وہ اسے، اللہ تعالی وہ جانتا ہے اسے، وما للظالمین اور نہیں ظالموں کے لیے، من انصار کوئی بھی مددگار، ان اگر تبدو تم ظاہر کرو، الصدقاتی صدقات کو، فن فنی فنعما تو تو نعما کتنا ہی، نعمت سے ہے، نون عین اور نون نعمت، فنعما تو کیا ہی اچھا ہے، ہیا وہ، وَإِن اور اگر، تخفوها تم چھپاؤ، ہاں انہیں، وَتُؤْتُوهَا اور تم دو، ہاں انہیں، آتے ہی سے ہے یہ لفظ، تو یہ فعل مضارع بن گیا آتے ہی، تُؤْتُوهَا تم دو انہیں، الفقراء فقراء کو، فقیروں کو، فہوا تو وہ، خیر لکم خیر ہے، بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، وَيُكَفِّرُ عَنْكُمْ اور وہ دور کر دے گا، تم سے، اور وہ دور کر دے گا، انکم تم سے، من سیئاتکم تمہاری برائیوں کو، واللہ اور اللہ تعالی، بما اس کو جو، تعملون تم کرتے ہو، خبیر اس سے بخوبی باخبر ہے، جاننے والا ہے، اس کو جانتا ہے، لیسا نہیں ہے، علیہ کا آپ پر، ہداہم ہدایت دینا، ہم انہیں، ہدایت دینا انہیں، ولیکن اور لیکن، اللہ تعالی، یہدی ہدایت دیتا ہے، من یشاء جسے وہ چاہتا ہے، وما اور جو تنفقو جو تم خرچ کرتے ہو، من خیرن من خیرن کسی بھلائی خیر میں سے، اور من خیرن اپنے مال میں سے، یہاں پر خیر کہا جائے گا مال کو، اور جو تم خرچ کرتے ہو اپنے مال میں سے، فلی انفسکم تو وہ تمہارے ہی نفسوں کے لیے ہے، وما اور نہیں، تنفقون تم خرچ کرتے، الا ابتغاء مگر کس کے لیے، ابتغاء چاہنے کے لیے، وجہ اللہ چہرہ اللہ تعالیٰ کا، یا رضا اللہ تعالیٰ کی، چہرہ جس طرف ہوتا ہے رضا بھی اسی طرف ہوتی ہے، تو وجہ اللہ اس لیے لفظ استعمال کیا گیا چہرہ اللہ تعالیٰ کا، وما اور نہیں، تنفقو تم خرچ کرتے، وما اور جو، سوری وما اور جو یہاں پر نہیں اس لیے نہیں کیا گیا کیونکہ اللہ نہیں آگے، وما اور جو، تنفقو تم خرچ کرتے ہو، من خیرن اپنے مال میں سے، یوفا وفی سے ہے یہ لفظ، واو فا اور یا، وہ پورا پورا دے گا، الیکم تمہیں، الا کا مطلب ہوتا ہے طرف، اور کم تمہارے، یعنی کہ تمہیں تمہاری طرف واپس لوٹا کر دے گا، الیکم تمہیں، وانتم اور تم، لا نہیں، تظلمون تم ظلم کیے جاؤ گے، للفقراء فقراء کے لیے، الذین وہ جو، احصروا گھیر لیے گئے، فی سبیل اللہ اللہ تعالی کے راستے میں، لا نہیں، یستطیعون وہ استطاعت رکھتے، نہیں وہ استطاعت رکھتے، غربن غربا سے ہے یہ لفظ، غربن چلنے پھرنے کا، فی الارض زمین میں، یحسبہم سمجھتا ہے، حاسین با حسیبہ سے ہے یہ لفظ،
सबहुम समझता है, हम उन्हें, अलजाहिलु जाहिल नासमझ इंसान उसको समझता है कि ये कौन है, अगनिया गनी समझता है उसको कि ये मालदार है, मिनत ताफ्फुफी किससे बचने की वजह से, किससे बचने की वजह से, सवाल करने की वजह से, कि वो सवाल नहीं करता अपनी जरूरत का। तो अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं ऐसे इंसान के बारे में, तारिफुहुम तुम पहचान लोगे, उर्फ से है, आइन रा रा और फा, उर्फ क्या होता है, पहचान। तारिफुहुम तुम पहचान लोगे, हम उन्हें, बिसीमाहुम उनके चेहरों से, सीन वाव मीम इसका रूट वर्ड है, उनके चेहरों की इलामत से, उनके चेहरों से तुम उनको पहचान लोगे कि ये लोग मिस्कीन हैं। ला यसअलून नासा नहीं ये वो लोग सवाल करते, इल्हाफन लिहाफ होता है ना, हम जो अपने ऊपर ओढ़ते हैं, अपने ऊपर जो लिहाफ हम ओढ़ लेते हैं, तो वो लिहाफ होना, तो ये वही है इल्हाफन, लिपट कर, वो तुमसे लिपट लिपट कर सवाल नहीं करते हैं। वमा ओ जो तुम फिकू तुम खर्च करोगे, मिन खैरिन किसी माल में से, फाइन अल्लाह तो बेशक अल्लाह ताला बिही उसे, अलीमुन खूब जानने वाला है।